इंडियन फिल्म टार्जन के अंदाज में बचपन के दोस्त ने दोस्त की जान ले ली। आमिर ने कार की रेस पर पत्थर रखकर कमर और अंसर बीबी को कत्ल के बाद नहर में फेंक दिया। करोड़ों का लालच दोस्ती को कैसे निगल गया, जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। मैं फरहान मिर्ज़ा। गुजरात के इलाका गांव मंगोवाल के इलाका कोट मत्ता में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। 12 तारीख को एक काजी नहर से जो है गाड़ी में से 2 नाशें मिलती हैं, एक खातून की, एक 40 साल कमर अब्बास की। उन्हीं के गांव उसी जगह पर मौजूद हूँ। उनके भाई खुरम बड़ैच मेरे साथ मौजूद हैं। वाकया क्या हुआ, 7 तारीख को 40 साल जो कमर अब्बास है वो लापता हो जाते हैं। 12 तारीख को काजी नहर से उनकी नाश गाड़ी समेत जो है मिलती भी है। जो 7 खातून अंसर बीबी, उनका उनके साथ क्या ताल्लुक है, क्या मामला है, ये भी बताया जा रहा है। ये बचपन की दोस्ती थी। जो कातिल है इसने फायर मारकर उन्हें कत्ल किया। मुझे ये बताइएगा क्या मामला हुआ। 7 तारीख को जो मकतूल हैं आपके भाई कमर अब्बास, किस जगह गए, कैसे पता चला? 12 तारीख 5 दिन तक वो लापता रहे, तो ये क्या सिलसिला क्या था, किसने मारा, दोस्ती बताई जा रही है या क्या वजह बनी, मुकम्मल तफसील से बताइए। ये जो दोस्त है सेठ आमिर जो है कमर का, जिसने ये शराबगोह किया है, ये दोनों ने मिलकर तांदला वाली साइड पे कोई ज़मीन ली हुई थी 3 माह कबल की, जिसमें काफ़ी लेन देन के लिए काफ़ी पैसे इकट्ठे किए कमर से उसने। हम ज़मीन बहुत सस्ती मिल रही है हमें, तो मुझे कोई पैसे दो, बयाने के ऊपर ही आके हम सेल कर देंगे, काफ़ी इसमें फ़ायदा है, प्रॉफिट है। उसी चक्कर में लालच देकर उसने काफ़ी पैसे, तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ रुपया उसने हथिया लिया था कि तकरीबन इंशाल्लाह 1 माह के अंदर अंदर हम सेल कर देंगे, काफ़ी पैसा, प्रॉफिट, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट इस पे लेंगे। तो कमर ने जो है काफ़ी तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ रुपया जो है ना उसको दे दिया हुआ था, जिसके लिए अब कमर उसको डिमांड कर रहा था कि तकरीबन 3 माह का अरसा गुजर गया है, 1 माह का तुमने बोला था, 3 माह का अरसा गुजर गया है, मैंने काफ़ी पैसे लिए हुए हैं आगे पीछे से, उनको वापस भी करने हैं, तो इस ज़मीन को सेल करो। जिसके सिलसिले में उसने बोला, कमर को बुलाया कि आज हम चलते हैं तांदला वाले, उधर कोई कस्टमर है लगा हुआ गाहक, उसको हम ज़मीन भेजते हैं और पैसे ले आते हैं। मंगोवाल जो है तकरीबन इधर से 4-5 बजे के करीब घर से निकला है, और उसके बाद हमें जो मामलात पता चलते हैं तकरीबन 10 बजे 11 बजे के करीब मोबाइल बंद हो जाते हैं। उसके बाद मोबाइल बंद होने पे हमें जो खदशा होता है कि ये अल्लाह जाने क्या हो गया, हम काफ़ी भाग दौड़ करने लगे। पहले तो हमें यही था कि ये तांदला वाला चले गए हैं, उधर सर्विस ना होगी, सिग्नल का इशू होगा, तो हमने फौरी जो है अपना सर्च पे पहले 1 दिन वेट किया, लेकिन फिर भी रब्ता नहीं हुआ। तो फिर हम तांदला वाले की तकरीबन अपने, मेरे ये चाचू हैं, हम 3-4 जो बंदे हैं, एक उसका दोस्त आमिर का भी था जो वो सारी जगह को जानता था, उसको लेकर हम तांदला वाले चले गए। उधर हमने हर जगह जिधर जिधर वो जाता होता था हर जगह से पता किया, हमें उनका उधर से कोई सुराग नहीं मिला। उन्होंने बोला इधर नहीं आया। उतने में हमने डाटा वगैरह निकलवाने के लिए दिया हुआ था, डाटा आ गया, तो हमें आखिरी लोकेशन जो है वो मंगोवाल की मिलती है कि नंबर इधर ही उनके बंद होते हैं। फिर हमने उधर से जिधर आमिर की हवेली है कोट फतेहदीन के पास, उधर से इनके मुलाजिम से पता चलता है कि ये रात 10 बजे तक इधर इकट्ठे रहे हैं। रात 10 बजे एतवार वाले दिन रात को 10 बजे तक इधर बैठे रहे हैं। इधर से ये कहकर निकले हैं कि हम तांदला वाले जाने लगे हैं, तो ये कहकर उधर से निकल जाते हैं। उसके बाद हमें कोई पता नहीं है। फिर हमने अपने मुताबिक जो है ना काफी भाग दौड़ की, जिसके बाद हमें थोड़े से शवायद मिले अगले दिन सोमवार के सेठ आमिर जो है वो एक बंदे से राब्ते में, उसने गाड़ी मॉडल टाउन गुजरात से मंगवाई। तो वो फिर हम उस बंदे तक पहुंचे, उस गाड़ी की तस्वीर आई, हम वो बंदे तक पहुंचे। पहले तो उसने काफी बहाने टाल मटोल की कि मुझे किसी ने बताया, सेठ ने कॉल की कि ये गाड़ी फलां बंदे को दे दो। फिर जब उसको हमने थोड़ा दबाया, प्रेशर डाला, तो उसने हमें बताया कि सेठ आमिर जो है उसने मुझसे खुद गाड़ी रिसीव की है। वो मेरे घर पैदल आया सुबह 8 बजे और मुझे लेकर गुजरात चला गया। उसने बोला कि मेरे घर से गाड़ी 8 तारीख को जो सुबह है। उसके बाद हमें ये तो पता चल गया कि आमिर जो है वो मौजूद है, बाकी 2 लोग जो हैं वो मौजूद नहीं है। फिर उसके बाद थोड़ी सी और हमने तहकीक की, पता चलता कि एक जगह इसने रात भी गुजारी है, जिस दिन रात को ये इकट्ठे थे 10 बजे। उसके बाद जो एतवार वाले दिन रात है वो एक डेरे पे इसने गुजारी है आमिर ने अकेले। फिर हम उस बंदे के पास भी गए जिसका नाम शुजात कद्दड़ है, उसके पास गए। उसके मुताबिक उसने बोला कि मेरे पास आमिर आया रात को 9 साढ़े 9 बजे पैदल, तो वो रात इधर मेरे पास रुका है। सुबह मैं बाहर निकला हूँ, बाहर निकल के दोबारा वापस आया हूँ तो आमिर गायब था। उसने मुझे ना बताया मैं किधर जाने लगा हूँ किधर नहीं। यानी कि उसके बाद आमिर के हमें 1-2 दिन के असरात नजर आते हैं, वो मौजूद जो इलाके में है वो चलता फिरता नजर आया है। उसके बाद हमने मंगोवाल थाने में जो है वो रिपोर्ट दर्ज करा दी। किस दिन दर्ज करवाई, किस डेट को? मंगल या बुध को हमने। ठीक है, हाँ, उतनी देर तक हमने अपनी भाग दौड़ की
جب یہ سارے شواہد مکمل ہو چکے تھے کہ ہمارا جوان نظر نہیں آ رہا، جبکہ وہ جو سیٹ ہے وہ اس کی تھوڑی بہت رپورٹس آ رہی تھی، اس کے بعد ہم نے پولیس کو رپورٹ درج کرائی ہے۔ رپورٹ درج کرانے کے بعد اگلے دن ہی نہر سے گاڑی ملنے کی اطلاع آ جاتی ہے، گاڑی میرے نام پر تھی، تو تھانہ کے جو سب انسپیکٹر ہیں ان کی مجھے کال آ جاتی ہے کہ یہ گاڑی آپ کے نام پر ہے۔ تو اس طرح نہر میں گاڑی ملی ہے اور 2 ڈیڈ باڈیز ملی ہیں۔ تو پھر ہم جب موقع پہ پہنچے تو وہ میرا بھائی تھا۔ اسی گاڑی میں ایک انصر بی بی بھی ہے، وہ کون ہے؟ وہ ادھر ہمارے گاؤں کی ہیں، اس کا بیٹا ابھی کچھ دیر پہلے اٹلی پہنچا ہے، تو اس نے قمر کو ساتھ لیا تھا کہ میری فلاں جگہ پہ ہم نے ایجنٹ کو پیمنٹ کرنی ہے، تو پیسے لے کر ہم اس کو دینے جانا ہے۔ وہ بھی پیسے موجود تھے؟ وہ پیسے موجود تھے۔ یہ جو واقعہ ہوا اس کے بعد اب پولیس کیا صورتحال ہے؟ پولیس ملزم کو گرفتار کر چکی ہے؟ پولیس کافی جگہ پہ ریڈ کر رہی ہے، اس قانون کا ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون ہے، فیصل تو بالکل بہت کوآپریٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، تو کافی جگہ پہ ریڈ کیے ہوئے ہیں، کافی انہوں نے شواہد اکٹھے کیے ہوئے ہیں۔ جلد انشاءاللہ وہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم جلد سے جلد جو ہے رات دن ایک کیا ہوا ہے، جلد سے جلد ملزم گرفتار کریں گے۔ سیٹھ عامر اور جو مقتول قمر عباس، ان کا آپس میں تعلق کتنا پرانا ہے اور ہے کیا کوئی رشتہ داری تھی آپ؟ وہ کمیار ہیں، لیکن ہمارا خاندان کے آپس میں بہت زیادہ کلوز تھے، ہم کافی بچپن سے ہمارے گاؤں کے تھے، اب گجرات کے چلے گئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کا قمر اور اس کا آپس کا تعلق بہت زیادہ گہرا تھا، اور کافی جگہ سے جدھر بھی وہ پھنستا تھا قمر ہی اس کو تقریباً اس کی بہت ہیلپ کرتا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ جب ساتھ جانے کی تیاری ہوئی تو جو سیٹھ عامر ہے اس نے چاولوں کی بوری کی جگہ جو ہے وہ کوئی پتھر وغیرہ رکھ لی، گاڑی میں رکھ لیے، 2 بوریاں رکھ لیں تاکہ گاڑی جو ہے یہ کوئی پہلے پلاننگ آپ سمجھتے ہیں بنائی گئی تھی؟ جی جتنا ہم نے سرچ کیا نا، وہ تقریباً بہت شاطر انسان ہے، بہت ہی نوسر باز، پرانے ریکارڈ بھی ہیں اس کے بہت زیادہ کرمنل طور کے، تو وہ بہت شاطر تھا، بہت تیز تھا، اس کی پلاننگ کافی پہلے کی تھی، ٹھیک ہے، جس کے مطابق یہ سارا وہ گیم کر رہا تھا۔ اس نے تو فلمی انداز سے خود کو اتوار کے دن تینوں غائب ہوئے، اس نے یہی ظاہر کیا کہ ہم تینوں ہی غائب ہو گئے ہیں، تینوں ہی اغوا ٹائپ کا مقدمہ کوئی ہو گیا، اس نے یہی فلم چلائی تھی، لیکن اللہ نے ہمارا ساتھ دیا اور ہم نے کافی سرچ کے بعد اس کو تو میرے کافی ثبوت آ گئے، اس کو ٹریس کر لیا، نہیں تو اس کا تو یہی تھا کہ تینوں اغوا ہو گئے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ تینوں اغوا ہو چکے ہیں، اس طرح کا اس کا دیا۔ ابھی تک پولیس کی جو بیسک تفتیش ہے اس سے کیا لگتا ہے ان کا کوئی جھگڑا ہوا ہے آپس میں، یا یہ کیوں ایسا واقعہ جو ہے سامنے؟ بیسک جو ہمارے ریلیٹڈ ہے، وہ جو ہمیں سمجھ آئی ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو پیسے وہ ڈیمانڈ کر رہا تھا قمر، اب اس کو بہت زیادہ کہہ رہا تھا کہ میں نے کافی بندوں سے ادھار لیے ہوئے ہیں، میرے پیسے واپس کرو، مجھے لوگ بہت تنگ کرتے ہیں۔ پہلی دفعہ کاروبار کیا؟ جی پہلی دفعہ یہ کاروبار مل کر زمین جو لینے والا ہے وہ پہلی دفعہ کیا گیا ہوا ہے۔ ناظرین، جو مدعی مقدمہ ہے خرم، ان کے بھائی، ان کے مطابق بھی یہ ساری بات جو ہے وہ سامنے آئی، یہ واقعہ کیسے کیا گیا۔ یہ جو قاتل سیٹھ عامر کی بات کر رہے ہیں، یہ واقعہ جو ہے یہ ساری پلاننگ 3 ماہ قبل، اس واقعہ کے مطابق اگر دیکھی جائے تو 3 ماہ قبل سے یہ پلان تیار کیا گیا، پہلے پیسے لیے گئے، اس کے بعد اس واقعہ کو اس کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے اور اپنا آپ بیچ میں ملوث رکھنے کے لیے جب یہ ٹریول کیا گیا تو راستے میں جو چاول کی بوری یہاں 2 جو ہے وہ رکھی گئی، یہ کہہ کر کہ راستے میں کسی کو دینی ہے، لیکن وہ پتھر تھے تاکہ گاڑی نہر میں پھینکی جائے۔ اس ساری چیزوں سے، سارے طریقہ کار سے، جو ساری پلاننگ سے یہی لگتا ہے کہ 3 ماہ قبل سے یہ طریقہ کار جو ہے پلاننگ کی جا رہی تھی کہ اتنے پیسے لیے جائیں اور بعد میں اس کو ختم کر دیا جائے۔ یہ سارا سلسلہ ہے۔ پولیس کا جو کردار ہے وہ انہوں نے بتایا ہے کہ پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے جلد یقین دہانی کروائی ہے اور جلد جو ہے گرفتار کر کے ان کو سزا دلوائی جائے گی۔ مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں نیوز الرٹ۔